बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं तदवीर मीडिया। मैं हूं आपका होस्ट नासिर मुनव्वर। आज हम आए हुए हैं उमर नवाज की तरफ और उनका यहाँ पर अपना बिजनेस है, तो आए देखें उनका क्या क्या बिजनेस है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं तदवीर मीडिया और मैं नासिर मुनव्वर आज होस्ट कर रहा हूँ। मेरे साथ बैठे हुए हैं उमर नवाज खान। वो अपने बारे में बताएंगे कि वो अरब इमारात में कब आए और उनका यहाँ पर क्या बिजनेस है। उमर नवाज खान, कैसे हैं जी? बड़ी मेहरबानी है, अल्हम्दुलिल्लाह। आप कैसे हो? ठीक हो? अरब इमारात में आप कब आए हैं और यहाँ पर आप क्या क्या बिजनेस कर रहे हैं? जी नासिर भाई, आपने सवाल पूछा अरब इमारात में 1994 यहाँ पे हमारे बुज़ुर्ग वालिद साहब और अंकल यहाँ पे सेटल थे। तो उस टाइम से यहाँ पे मैं आया हूँ, यहाँ पे कुछ स्टडी की, उसके बाद फिर मैंने जॉब की। वहाँ से फिर मैंने स्टार्ट की फ़िश बिज़नेस दुबई। फिर वो करते करते 4-5 साल के बाद फिर मैं वापस यहाँ अबू धाबी आ गया हूँ। यहाँ पे मैंने फिर जॉब की। फिर हालात के साथ साथ तब्दील होता रहा। फिर उसके बाद मैं दोहा कतर चला गया, वहाँ पे फिर मैंने फ़िश बिज़नेस कराची से इंपोर्ट कर रहा था। और उसके बाद फिर यूएई आया, फिर यहाँ पे मैंने ट्रांसपोर्ट बिज़नेस शुरू की स्टार्ट में। अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा सक्सेस रहा और मेहनत भी की है। तकरीबन 2016 से ट्रांसपोर्ट बिज़नेस शुरू की और अभी तक अल्हम्दुलिल्लाह वो है। और उसके बाद फिर साथ साथ में हम लोगों ने क्लीनिंग सर्विस शुरू की, डोर टू डोर। यहाँ पे जो यूएई में एक्चुअली लोग ऑन कॉल करते हैं हाउस मेट के लिए, मतलब नानी हो गई, क्लीनिंग हो गई हाउस में, या और जो मसले होते हैं, तो वो एक्चुअली हम लोगों ने कोरोना से पहले तकरीबन 2 महीने पहले स्टार्ट की। तो फिर बस बदकिस्मती से वो फिर वबा आ गई। हम लोगों ने सोचा कि यार बिल्कुल ख़त्म हो गया सब बिज़नेस वगैरह, लेकिन अल्लाह का शुक्र है तो उसके बाद वो सिलसिला चलता रहा, आज तक अल्हम्दुलिल्लाह कायम है और बेहतर है, अल्लाह का शुक्र। अच्छा, मैंने सुना है कि यहाँ पर जब कोरोना की वबा आई तो बहुत से जो बिजनेस है बहुत इफेक्ट हुए हैं। तो कोरोना जो कोविड-19 था तो उसका आपके बिजनेस पे क्या असर पड़ा? एक्चुअली नासिर भाई, ज़ाहिर है एक वबा पूरी दुनिया में थी और उसका असर तो पूरे दुनिया में पड़ गई और कारोबार को भी मसलन उसने लपेट में लिया और काफ़ी लोगों को नुकसानात भी हो गए, कारोबार भी बंद हो गया, किसका फिर अच्छा भी चला उसमें कुछ। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे क्योंकि यूएई जो कंट्री है, यहाँ पे एक रूल ऑफ लॉ सही तरीके से चल रहा है और उस पर सब लोगों ने अमल दरामद करते हुए तो उस पर अच्छे तरीके से काबू पाया और कोई ख़ास ज़्यादातर नुकसान नहीं हुआ। अलबत्ता कुछ मतलब इफ़ेक्ट थोड़े से बहुत हो गए, जो मतलब उस परसेंटेज अगर आप कह सकते हो, लेकिन ये नहीं कह सकते कि कोई बिल्कुल ही ख़त्म हो गया या कारोबार बिल्कुल ख़त्म हो गया। लेकिन अल्लाह का शुक्र है उसमें काफ़ी लोग इस तरह थे कि बहुत अच्छे, स्पेशली हमारा क्लीनिंग का जो काम था कोविड में हमारे लिए, तो फिर और भी मतलब ज़्यादातर कैम्प वगैरह साफ़ होते रहे तो काम हमारा और भी माशाल्लाह अच्छा हो गया, तो अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। आपने रूल्स एंड रेगुलेशंस की बात की, इमारात की जो रूल्स हैं उनके बारे में आपने बात की। तो अगर कोई बंदा आए यहाँ पर बिजनेस शुरू करे तो उसके लिए क्या अपॉर्चुनिटीज़ है और वो कैसे बिजनेस शुरू कर सकता है? जैसे कि आपने यहाँ पे अपॉर्चुनिटी के बारे में पूछा है, माशाल्लाह नासिर भाई आप भी यहाँ पे हो और मैं लास्ट 28 ईयर से, मतलब ऐसे आप समझ लें कि मैं बचपन से यहाँ पे आया हूँ। यहाँ पे जो मुझे सबसे ज़्यादा पसंद की चीज़ है वो ये है कि रूल्स एंड रेगुलेशन वो बिल्कुल 100% है, छोटे बड़े के लिए है, सरकारी गैर सरकारी के लिए, और ये आप भी जानते हो। और अपॉर्चुनिटी की बात रही, सबसे पहले तो किस्मत की बात होती है, कोई किस फील्ड में कोई किस फील्ड में, लेकिन मेरा ख्याल में कि हर फील्ड में अगर आप यहाँ पे कुछ इन्वेस्ट करें, स्पेशली आजकल के हिसाब से रियल एस्टेट भी अच्छी है, मतलब प्रॉपर्टी वगैरह, और उसके अलावा हमारा ट्रांसपोर्टेशन तो चलता ही है, वो तो हमारा मतलब बिज़नेस है, उसमें भी काफ़ी लोग आगे भी चले गए हैं और काफ़ी लोगों को फिर नुकसान भी हो जाते हैं। लेकिन वो डिपेंड करता है कि आप बिज़नेस किस तरह चलाते हो। लेकिन मेरा ख्याल में ऑल ओवर बहुत बेहतर कंट्री है, फ्रेंडली कंट्री है, और हमारा जैसे कि सब पाकिस्तानी तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा हैं, यानी हम ये भी कहते हैं कि ये हमारा सेकंड होम है, सेकंड होम कंट्री है। तो ये मतलब मेरा ख्याल में यहाँ पे अपॉर्चुनिटी तो बेहतर है। आपका ट्रांसपोर्टेशन का बिजनेस है, तो ट्रांसपोर्टेशन के बिज़नेस में आपके पास क्या-क्या मशीनरीज़ हैं, क्या-क्या जो नए इक्विपमेंट्स हैं, उसके बारे में कुछ बता सकते हैं? अच्छा नासिर भाई, जैसे कि आपने ट्रांसपोर्टेशन के बारे में पूछा, अल्हम्दुलिल्लाह जैसे मैंने स्टार्ट की 2016 में, तो वेरी नेक्स्ट 2 मंथ
میرے پاس ایک پروجیکٹ آیا جو ادس ابوظہبی میں جو مطلب بڑا ایگزیبیشن ہوتا ہے یہاں پہ گورنمنٹ کے لیول پہ. تو میرے پاس ٹرانسپورٹیشن میں ہم لوگ اسکول ٹرانسپورٹیشن پرووائڈ کرتے ہیں, اسکول بسز, اور اس کے علاوہ پرائیویٹ ٹرانسپورٹیشن جو کمپنی کے لیبر وغیرہ یا آفیسز اسٹاف. تو یو کین سے آل کائنڈ آف ٹرانسپورٹیشن ہمارے پاس اویلیبل ہے, اور ہم لوگ پرووائڈ بھی کرتے ہیں. اسٹار سیکورٹی کمپنی جیسے کہ سیکورٹی گارڈز ہوتے ہیں اس کو مطلب ڈراپ کرنا, تو یہ کافی مطلب جو فیلڈ ہے وہ سب فیلڈ میں الحمدللہ ہمارے کام ہے, اور وہاں پہ ہمارا مطلب کام چلتا رہا ہے. آپ کی کلیننگ سروسز کمپنی ہے, تو کلیننگ سروسز میں آپ کیا کیا جو ہے سروسز پرووائڈ کرتے ہیں؟ دیکھیں کلیننگ سروس جو ہماری کمپنی ہے اس کا تو ہمارے پاس ہاؤس میڈ ہوتے ہیں. ہم لوگ گھروں میں جو کلیننگ ہوتے ہیں مطلب فل ولاز, اپارٹمنٹ, بلڈنگز, وہاں پہ ہم لوگ لیڈیز پرووائڈ کرتے ہیں. اس کے علاوہ پھر اسکول نانی پرووائڈ کرتے ہیں, بیبی کیئر جس کو کہتے ہیں, بیبی سیٹر کہتے ہیں, وہ پرووائڈ کرتے ہیں. اور گھروں میں جیسے کہ آن کال ہمارے پاس کلائنٹ ہے مطلب کانٹیکٹ بیس پہ ویکلی 2 ٹائم 3 ٹائم, اور سم اس طرح بھی ہیں کہ مطلب آل منتھ 5 ٹائم ان دا ویک وہ بھی کرتے ہیں. تو یہ ہم ہر لیول کے پرووائڈ کرتے ہیں. وہاں پہ جو مطلب آئرننگ جو ہوتی ہے, استری وغیرہ, یہ بھی مطلب ہم لوگ مطلب جو بھی گھر کا کام ہوتا ہے اس کے لیے ہم لوگ ہاؤس میٹ پرووائڈ کرتے ہیں پر آور کے حساب سے. مطلب اگر سٹی کے اندر ہے تو 25 درہم پر آور ہوتا ہے. آؤٹ آف سٹی جو ڈفرینٹ ایریا کے ڈفرینٹ پرائسز ہوتے ہیں, 30 درہم پر آور, 35. پھر ود مٹیریل مینس جو ڈیٹول کلیننگ مٹیریل جو ہوتی ہے اس کے ساتھ جو لیتے ہیں پھر وہ 5 درہم پر آور ایکسٹرا ہم لوگ چارج کرتے ہیں. تو اس طرح ہمارے پاس جو بھی فیلڈ کلیننگ کا ہے وہ سب تقریباً کور کر رہے ہیں. اچھا, میں نے سنا ہے کہ آپ ایگریکلچر کے بزنس سے بھی وابستہ ہیں, تو ایگریکلچر آپ یہاں پہ کر رہے ہیں یا پر پاکستان میں کر رہے ہیں, اس کے بارے میں تھوڑا اچھا ناصر بھائی, جیسے آپ نے اچھا سوال کیا ایگریکلچر کے بارے میں. فرسٹ آف آل مجھے بہت زیادہ لگن ہے پرسنلی, آپ کو شاید اس کے بارے میں علم بھی ہو. اور یہاں پہ بھی میرا انکل ہے, جیسے کہ ہم لوگ ایک دن گئے تھے وہاں پہ, جی, تو یہاں پہ بھی وہ انکل کافی ٹائم سے اراؤنڈ 28 ایئرس سے وہ کر رہے ہیں یہاں پہ. اور پاکستان میں تو اسپیشلی ہمارا جو کام بیسکلی وہاں پہ ہمارا کوئی اور بزنس نہیں ہے, اونلی ایگریکلچر, کیونکہ ہمارا گریٹ فادر سے لے کر ابھی تک وہ سلسلہ چلتا آ رہا ہے. تو الحمدللہ بیسٹ ہے, بہت زبردست ہے. اور میرا خیال میں جیسے کہ ہمارے ملک میں اگر ایگریکلچر کی طرف صحیح توجہ دی جائے تو کافی حد تک ہم لوگ جو مطلب فوڈ کرائسس سے ہم لوگ نکل سکتے ہیں, اور فوڈ میں اسپیشلی خود کفیل ہو سکتے ہیں. تو یہ میرا خیال میں ہمارے گورنمنٹ کے لیے بھی چاہیے کہ وہ اس طرح توجہ دے اور اسپیشلی ہیلپ کرے کسان بھائیوں کا جتنے بھی ہیں, اور اس کو اچھا معاوضہ دے تاکہ ہر بندہ اس طرف رائے ہو جائے. کیونکہ کافی لوگ یہ بھی سوچتے کہ یار کسان کی طرف کوئی سوچ نہیں رہا اور کوئی کسان کا مطلب خیال نہیں رکھ رہا گورنمنٹ, تو اس وجہ سے. لیکن میرا خیال میں کہ اگر ہمارے گورنمنٹ اس طرف توجہ بالخصوص دینا چاہیے, اور بہت ضروری ہوگا ہمارے آنے والے نسلوں کے لیے. اچھا عمر بھائی, آپ پاکستانی کمیونٹی جو ہیں ان کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں بزنس کے حوالے سے؟ آپ ان کا اپنا پیغام ریکارڈ کر سکتے ہیں. ناصر بھائی, جیسے کہ آپ نے کہا پاکستانی کمیونٹی کے لیے, فرسٹ آف آل ہم تو مسلمان ہیں, اور ہمارے اسلام بھی یہ ہے کہ کاروبار میں برکت ہوتا ہے. اور میرا خیال میں کہ اگر کس کے پاس اپرچونٹی ہوتی ہے بزنس کا, تو جاب سے 100% یا 100 گنا آپ کہہ سکتے کہ وہ بہتر آپشن ہوتا ہے کہ انسان کوئی بھی. لیکن یہاں پہ پھر آ کے وہ سرچ بھی کر سکتے ہیں اگر اس کو جو ایزی ہو, کیونکہ ہر انسان کا اپنے ایک سسٹم میں ایکسپیرینس ہوتا ہے کہ اس کا مثلا جیسے کہ میں نے ابھی ٹرانسپورٹ چوز کیا ہے, کوئی لوگ ہیں کسی نے اور کوئی بزنس چوز کیا ہے, جس کا جس طرف ایکسپیرینس ہو, تو وہاں پہ میرا خیال میں وہ بزنس کی طرف توجہ دے تو وہ بہتر ہوگا, اور انشاءاللہ اس کا فیوچر بھی اچھا ہوگا. کیونکہ یہاں پہ جیسے کہ میں نے پہلے بتایا کہ رول آف لا اور ایوری تھنگ یہاں پہ بالکل اچھی ہے, اور پرامن ملک بھی ہے, اور سب کچھ یہاں پہ بالکل بیسٹ جا رہا ہے. تھینک یو سو مچ عمر بھائی, آپ نے ہمیں تدبیر میڈیا کو جو ہے نا اپنا قیمتی وقت دیا, اور انشاءاللہ جو ہے نا ہم آپ کا نیکسٹ انٹرویو پاکستان میں کریں گے. بہت شکریہ, بڑی مہربانی کہ آپ نے ٹائم دیا, اور انشاءاللہ پھر ضرور ملیں گے. بڑی خوشی ہے آپ سب سے مل کے, اور میں سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. کیمرہ مین یہاں پہ جتنے بھی اسٹاف ہے سب کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے یہاں پہ آ کے میرا جو آفس ہے اس کو چوز کیا. السلام علیکم.